अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद कश्मीर के हवाले से मेरे सामने बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। मैं एक एक करके आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। वो शौकत नवाज़ मीर जो सीनियर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमा थे, बल्कि इस सारी मूवमेंट को वो लीड कर रहे थे। ये खबर कन्फर्म है कि वो गिरफ़्तार हुए हैं, लेकिन गिरफ़्तारी के बाद जब कोई मुलज़म गिरफ़्तार होता है किसी केस में तो उसको अदालत में पेश किया जाता है, उसका रिमांड लिया जाता है। उसके बाद एफआईआर दर्ज होती है, वो मंजर आम पर आती है कि ये शख्स गिरफ़्तार हुआ है, और उसके बाद ये उसके ऊपर दफात है, ये उसके ऊपर चार्जेस हैं, इस शुबे में गिरफ़्तार किया गया है। ये किसी अदालत में नॉर्मल प्रैक्टिस तो यही होती है, जहाँ भी कानून कायदा असूल, जब कोई गवर्नमेंट या पुलिस उसको कस्टडी में किसी मुलज़म को लेती है या मुजवज़ा तौर पर मुलज़म को लेती है, तो उसको ज़ाहिर करती है कि ये हमारी ही कस्टडी में है। लेकिन ऐसा फ़िलहाल कुछ भी नहीं हुआ। ना तो ख़बर चलाई गई पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर, ना ही हुकूमत आज़ाद कश्मीर की पुलिस ने इस हवाले से कोई इस वक्त कोई एफआईआर सामने लाई है, ना एडमिट किया है। तो इस खबर को यूं ही दबा दिया गया है। जो सोर्सेज हैं वो यही है कि वो गिरफ़्तार हैं या उन्हें अपनी कस्टडी में लिया गया है, उन्हें आज़ाद कश्मीर से पाकिस्तान में लाया गया है। ज़रा तफ्तीश हो रही होगी, इस पर भी आता हूँ। लेकिन ये भी तस्दीक हुई है डिफरेंट तरीक़ों से कि वो ज़ख्मी हैं। हो सकता है वो ज़्यादा ज़ख्मी हों और इलाज के लिए उनको रावलपिंडी या इस्लामाबाद में लाया गया हो, लेकिन किसी को नहीं पता कि वो कहाँ पर हैं। लेकिन आज़ाद कश्मीर से वो गिरफ़्तार दीरकोट के इलाके से हुए हैं, और लोग जो वहाँ पर हैं वो ये बताते हैं। लेकिन ये भी खबर जो है इसकी बाज़ ज़राए तस्दीक कर रहे हैं कि वो ज़ख्मी। अब अल्लाह करे वो खैरियत से हों। उनकी गिरफ़्तारी या उनको जिस तरह खुफिया रखा गया उनकी गिरफ़्तारी को, उसके दो ही मकासद हो सकते हैं। एक मकसद तो ये हो सकता है कि जो जॉइंट अवामी एक्शन की कमेटी का धरना है या हड़ताल की काल है, हुकूमत हो सकता है या अदारे हो सकता है कि उसको ख़त्म करवाने के लिए, यानी शौकत नवाज़ मीर को कहें कि ये किरदार आप इसका कोई अदा करें। और एक तो ये बात है, दूसरा ये कि वो ऑब्वियसली केस बना रहे होंगे कि ये इराक का एजेंट है, ये इंडियन एजेंट है, या इसके घर से इतनी करेंसी निकली है। ये बातें तो पहले भी बार मंजर आम पर आ चुकी हैं। साइबर क्राइम अगर पाकिस्तान में है तो ज़रा साइबर क्राइम का कोई मुकदमा होगा। तो इस तरह की चीज़ें जो है पहले जैसे लीडरों के साथ होती हैं वैसी ही है, लेकिन रिएक्शन उनकी गिरफ़्तारी के बाद बहुत ज़्यादा आया है। मैं आपको ये बताऊं कि ना सिर्फ पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर जलसे, जुलूस और रैलियां निकली हैं, एहतजाज हुआ है मुजफ्फराबाद में, मीरपुर में, कोटली में, मुख्तलिफ जगहों पर, बल्कि बरतानिया के छोटे बड़े सब शहरों में यहाँ पर एहतजाज हुआ है। और इससे जो गम और गुस्सा है लोगों में वो ज़्यादा आया है, चूँकि बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि ये जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी जो है वो हुकूमत ने तो काला दम करार दे दिया है, इसे मुल्क दुश्मन भी करार दे दिया है, इसे फॉरेन एजेंट भी करार दिया है। लेकिन इस बात को कोई मानने के लिए ना ही पाकिस्तान में, ना ही आज़ाद कश्मीर में, और ना ही दुनिया भर में जितने भी पाकिस्तानी या कश्मीरी आबाद हैं इसको मानने के लिए तैयार हैं। ख़ास करके कश्मीरी तो इसको बिल्कुल रूल आउट करते हैं और ये सोचते हैं चूँकि ये जो 12 सीटों का मामला था, ये जो मुतालबात की बात थी, ये हुकूमत ने नहीं माननी थी, या हुकूमत से बाला जो लोग हैं उन्होंने नहीं माननी थी। इस वजह से इस तरह का सारा मामला जो है वो एक स्टेज किया गया, फैब्रिकेट की गई चीज़ें, और जिस तरह मीडिया ब्लैकआउट हुआ, इंटरनेट बंद कर दिया गया, खुराक की बंदिश हुई, उससे बहुत ही ज़्यादा गम और गुस्सा जो है वो लोगों में पाया जाता है। यहाँ पर एक बड़ी खबर मैं आपको दूं, आज एक बहुत बड़ी स्टोरी है, वो ये कि जो ऑल पार्टीज़ पार्लिमानी ग्रुप होता है, जो बरतानवी पार्लियामेंट के अंदर कश्मीर की एक ग्रुप कमेटी बनी हुई है, जिसको हेड कर रहे हैं इमरान हसन एमपी, जो बजाते खुद मीरपुर से जिनका ताल्लुक़ है, उनके कबीले का ताल्लुक़ है। ये जो कश्मीर पार्लिमानी ग्रुप होता है
یہ ہمیشہ مقبوضہ کشمیر میں جو مسلمان ہیں، مقبوضہ کشمیر کے جو کشمیری ہیں، ان پر انڈیا جو ظلم کرتا ہے، عمران حسین ایم پی اس دور میں اس کے چیئرمین ہیں۔ اس سے پہلے مختلف لوگ جو ہیں، مختلف ایم پیز، لارڈز، وہ اس کے چیئرمین رہے ہیں۔ وہ بھارت کے مظالم کو ہمیشہ ہائی لائٹ کرتے تھے، لیکن عمران حسین ایم پی کی سربراہی میں آج ایک اجلاس ہوا ہے۔ یہ بہت فکر مند بات ہے کہ اب وہی ایم پیز، وہی لارڈ، وہی پارلیمنٹ جو انڈیا میں کشمیریوں کے بارے میں یہ اس کی مذمت کیا کرتے تھے، انڈین جو انسانی حقوق کی وہاں پابندیاں ہو رہی ہیں کشمیر کے لوگوں کے اوپر، مقبوضہ کشمیر کے اوپر، وہی اب گروپ جو ہے وہ پاکستان کے بارے میں یا آزاد کشمیر کے بارے میں وہی باتیں پاکستان سے کر رہا ہے، اور یہ بہت ہی خطرناک رجحان ہے۔ اس سے پہلے عمران حسین ایم پی نے 60 ہی نہیں 60 کے قریب ممبر آف پارلیمنٹ سے بڑا ہائی پاورڈ یہ جو 60 ایم پیز یا لارڈز تھے، انہوں نے خط لکھا تھا کامن ویلتھ کنٹری کو بھی اور پھر پاکستان کے وزیر اعظم کو بھی، کہ اور انہوں نے کنسرن شو کیے تھے اور انہوں نے ڈیمانڈ کی تھی کہ جو میڈیا ہے یعنی اس کو بلیک آؤٹ ختم کیا جائے، انٹرنیٹ بحال کیا جائے، فوڈ کی بندش ختم کی جائے، ادویات اور دوسری چیزیں جو ہیں ان کو سہولتیں لوگوں کو دی جائیں، اور لیکن اس کے بعد کچھ بھی نہیں ہوا، اور بجائے یہ کہ یہ چیزیں ختم ہوں پاکستان کے اندر یعنی آزاد کشمیر کے اندر، الٹا یہ ہوا کہ وہاں سے میڈیا پر ان ایم پیز کے خلاف اور ان لارڈز کے خلاف خبریں چلنا شروع ہو گئیں کہ یہ کون ہوتے ہیں، اور ان کے اوپر طرح طرح کی باتیں ہونے لگی۔ تو آج اس کے بعد ایمنسٹی انٹرنیشنل نے ایک بہت بڑی بھرپور ایک جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ جاری کی تھی اور اس کو کنڈیم کیا تھا جو آزاد کشمیر کے اندر جو کچھ ہوا ہے۔ آج آل پارٹیز پارلیمانی گروپ برائے کشمیر APPG نے ایمنسٹی انٹرنیشنل اور دیگر ماہرین کے ساتھ آزاد کشمیر کی موجودہ صورتحال پر ایک ہنگامی اجلاس منعقد کیا۔ اس نمائندہ اجلاس میں مختلف رپورٹس پیش کی گئی، یعنی اس چیز کا جائزہ لیا گیا فوڈ کی کیا صورتحال ہے، اس کے علاوہ میڈیا کی کیا صورتحال ہے، اور وہاں پر جس طرح کے حالات ہیں، جس طرح کی کشیدگی ہے، اس کی ساری رپورٹوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جب سب نے یہ پیش کی تو اس کو انتہائی تشویشناک قرار دیا گیا۔ اس بات کا جائزہ لیا گیا کہ خوراک اور ادویات پر عائد پابندیاں شدید انسانی بحران پیدا کر رہی ہیں۔ تو اس کے بعد آل پارٹیز پارلیمانی گروپ نے یہ یہ ارادہ کیا یا اس بات پر زور دیا کہ وہ وزراء کے ساتھ مل کر مطالبات کے لیے کوششیں کریں گے۔ وہ کوششیں کیا ہوں گی کہ آزاد کشمیر میں نافذ لاک ڈاؤن فوری طور پر ختم کیا جائے، تمام مواصلاتی ذرائع بلا تاخیر بحال کیے جائیں، خوراک اور ادویات کی آزادانہ اور بلا روک ٹوک ترسیل کو یقینی بنایا جائے، انسانی حقوق کی تنظیموں اور غیر جانبدار پرامن ثالثوں کو پاکستان کے زیر انتظام کشمیر تک رسائی دی جائے، پاکستان یعنی آزاد کشمیر کے عوام کے بنیادی انسانی حقوق کو مذاکرات کا محور بناتے ہوئے فوری طور پر پرامن مذاکرات دوبارہ شروع کیے جائیں۔ تو یہ آپ فوٹیج بھی دیکھیں گے، اس میں مجھے لارڈ شفق نظر آ رہے ہیں، ایم پی عمران حسین نظر آ رہے ہیں، اور کچھ دوسرے جو ہے انسانی حقوق کے ادارے اور ایمنسٹی انٹرنیشنل کے لوگ جو ہیں وہ اس کے اندر نظر آ رہے ہیں۔ اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں۔ 5 جولائی کو پوری برطانیہ کے اندر احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا۔ یہ لوگ ہیں مختلف شہروں سے آئیں گے، یہ برطانوی پارلیمنٹ سے مارچ کریں گے پاکستان کے سفارتخانے تک۔ تو اندازہ اس طرح آپ لگا سکتے ہیں کہ شوکت نواز میر کی گرفتاری کے بعد اگر پچھلے 2 جو اتوار تھے اس میں اگر 10 یا 20 یا 40 ہزار لوگ آ رہے تھے، تو اب اس میں توقع یہ کی جا رہی ہے کہ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ جیسے اس سے پہلے اتنا بڑا مظاہرہ نہیں ہوا تھا، اس سطح پر تیاری کی جا رہی ہے، اور یہ صورتحال جو اس وقت بلڈ اپ ہو گئی ہے، یہ جو آزاد کشمیر کے اندر راستے نہیں کھل رہے ہیں، اور پھر
یہ دیکھا کہ شوکت نواز میر کی گرفتاری کے بعد لوگ یہ سمجھتے تھے یا ہماری حکومت یہ اسٹیمیٹ کر رہی تھی کہ اس تحریک کے اندر اب جان نہیں رہی اور لوگ ڈی مورال ہو جائیں گے، اس کا الٹا اثر ہوا اور مظاہرے شدید ہونے لگے۔ اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ میں نے اس کو چیک کیا ہے کہ جو راولہ کوٹ کا دھرنا ہے اس میں زیادہ لوگ آنا شروع ہو گئے ہیں۔ یہ رپورٹس بھی سجیسٹ کرتی ہیں کہ جو مظفر آباد دو طرح کی رپورٹس ہیں، جو مظفر آباد ہے، میرپور ہے، کوٹلی ہے یا باغ ہے، ان علاقوں کے اندر دکانیں جو ہیں کچھ کھلی ہوئی تھی، لیکن کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ دکانیں بالکل نہیں کھلی ہوئی تھی۔ تو دو طرح کی اوپینینز ہیں، اگر ٹیلی فون سروس کام کر رہا ہو، انٹرنیٹ کام کر رہا ہو یا میڈیا پر خبریں آ رہی ہوں تو پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ واقعی کھلی ہوئی۔ تو اگر کھلی ہوئی ہوں اور بازار نارمل چل رہے ہیں تو میڈیا بلیک آؤٹ تو ختم کریں نا، موبائل سروس بحال کریں، لوگوں کا آنا جانا ہو، ٹرک رکے ہوئے ہیں۔ اور یہ آزاد کشمیر میں لوگ جو مڈل ایسٹ میں میرا پروگرام دیکھتے ہیں، یو اے ای میں یا سعودی عرب میں، آپ سب کا شکریہ بھی، اور انہیں بھی پریشانی لاحق ہے کہ وہ ظاہر ہے وہ فون کرتے تھے ڈیلی بیسس پر، اپنی فیملیز کو پیسے بھیجتے تھے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جو بینک ہیں وہ بند ہیں، اگر بینک کھلے ہوئے ہیں تو ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، اور پیسے جو ہیں لوگ نکلوانے کے لیے کوٹا یا پھر مری یا پھر راولپنڈی یا پھر دینا، جیلم، لالہ موسا، گجرات، ان علاقوں میں آتے ہیں، لیکن پیسے وہ بینک والے ان کو پیسے پورے نہیں دیتے۔ اگر ان کو 50,000 مانگتا ہے تو 10,000 ملتے ہیں، 10,000 مانگتا ہے تو 5,000 ملتے ہیں، تو پیسے بھی وہ اسی طرح ان کو نہیں دے رہے ہیں۔ تو یہ ایک جو سچویشن یا کرائسس اس وقت پیدا ہو گیا ہے، اس سے نپٹنے کے لیے واحد طریقہ یہی ہے کہ جو یہ ایکشن کمیٹی والے ہیں یا جو احتجاج کرنے والے ہیں ان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں، راستے کھولے جائیں۔ اور دوسری بڑی بات جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، جو امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون یہ بھی آپس میں یہ مائلیج لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ حکومتی سطح پر بھی لڑائی ہے، اگر یہ چاہیں سب مل کر تو آزاد کشمیر کو یہ بیٹل فیلڈ نہ بنائیں، بلکہ آزاد کشمیر کے معاملات کو یعنی مل بیٹھ کر حل کریں۔ اور پھر اگر مولانا فضل الرحمان صاحب سمجھوتا کرنے کے لیے انہیں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے خط بھی لکھا تھا، تو وہ یعنی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے کے لیے یا سیاست کرنے کے لیے یا اپ کمنگ الیکشن میں پیپل پارٹی کے ساتھ مل گئے ہیں، لیکن ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آزاد کشمیر کے معاملات جو ہیں وہ پہلے دھرنے والوں کے پاس جاتے، دھرنا ختم ہوتا، راستے کھلتے اور کوئی آئندہ کا لائے عمل اختیار کیا جاتا ہے۔ لیکن وہ بہرحال وہ بھی الیکشن کے چکروں میں ہیں اور وہ الیکشن جیتنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا ہوا نہیں کہ سینٹ کا اپوزیشن لیڈر علامہ راجہ ناصر عباس اور جو قومی اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر ہیں محمود اچکزئی، ان کو یا سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو، ان کو آزاد کشمیر میں انٹر ہی نہیں ہونے دیا گیا، بلکہ پاکستان میں ہی روک دیا گیا۔ تو یہ ایک بہت بڑی ہیڈ لائن بنی ہے، یہ کوئی اچھی مثال ہم نے نہیں سیٹل کی۔ البتہ ایک اور بات بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت جو استحکام پاکستان پارٹی ہے وہ پوری طرح لانچ ہو گئی ہے، یہ سرکاری پارٹی ہے، اور اوبیسلی جن لوگوں کو مسلم لیگ نون ٹکٹ نہیں دے رہی ہے یا جن کو پیپل پارٹی ٹکٹ نہیں دے رہی ہے، جیسے تنویر الیاس ہیں، دوسرے، وہ سارے اس استحکام پاکستان میں جا رہے ہیں۔ تو یہ جو پارٹی ایک نئی تشکیل دی جا رہی ہے سرکاری طور پر، اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے یہ خبریں آ رہی تھی کہ جو تحریک انصاف ہے اس کو اب رجسٹریشن کی بھی اجازت مل گئی ہے، بلہ بھی ان کو مل جائے گا، لیکن بعد میں قاضی فیض عیسیٰ کی روح لوٹ آئی ہے اور آزاد کشمیر کا چیف جسٹس نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا، چونکہ ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا تھا۔ تو بلہ بھی نہیں ہے اور رجسٹریشن بھی نہیں ہے، تو وہ بہرحال انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑیں گے۔ اور اس کے بعد جو استحکام پارٹی ہے وہ لانچ کی گئی ہے، پی ٹی آئی والے آزاد لڑیں گے، مسلم لیگ نون الیکشن لڑے گی۔ تو جو لوگ آزاد کشمیر کے معاملات کو دیکھتے ہیں، لگتا یہی ہے
कि वो किसी को भी क्लियर कट मैंडेट देने के मूड में नहीं है, क्योंकि इससे मामलात जो है वो ओबियसली उनके कंट्रोल से बिगड़ जाते हैं, हाथ से निकल जाते हैं। इस वजह से वही खेल जो गिलगित बल्तिस्तान में खेला गया, अनफॉर्चुनेटली वो आज़ाद कश्मीर में भी खेला जाएगा, ताकि अपनी मर्ज़ी से सबको फंसा के रखा जाए, सब एक दूसरे के साथ सींग फंसा के रखें और कोई काम ना कर सके। ये सो अनफॉर्चुनेट है कि लोग जिसको वोट दें, पार्टियां इलेक्शन से पहले इस तरह लॉन्च की जाएं, और ये भी एक बहुत बड़ा कारोबार है। यानी इलेक्शन लड़ना और टिकट लेना, वज़ीर बनना और आगे फिर हुकूमत में जाना, किसकी बननी है, क्या करनी है, ये भी सारे पैसे का कारोबार का खेल है। हालांकि होना तो ये चाहिए कि जिसको वोट दें लोग उसी को ही जो है वो देना चाहिए, यानी हुकूमत देनी चाहिए, इसी की वोटें निकली चाहिए। लेकिन ऐसा आज़ाद कश्मीर में नहीं होगा, ये अनफॉर्चुनेट है। एक बात मैं आखिरी कहना चाहता हूँ कि आज़ाद कश्मीर में चलने वाली जो तहरीक है, एहतजाज है, या बैरूनी दुनिया में जो चल रही है ये एहतजाज है, वो उनके साथ इज़हार यकजहती है। ये पाकिस्तान के मुखालिफ तहरीक नहीं है, ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ तहरीक नहीं है, ये आज़ादी की तहरीक नहीं है। नारे ज़रूर लगते हैं कुछ ऐसे जो नहीं लगने चाहिए, मुश्तिल नौजवान है, गुस्सा है, गम है। तो अगर ऐसी कोई बात है, तो अगर पाकिस्तान से कोई मोहब्बत करता है, पाकिस्तान के इंटरेस्ट से उसे अजीज़ है, तो इन लोगों को अपने साथ मिलाएं। चूँकि अगर पाकिस्तानी और कश्मीरियों के दरमियान जो नफाक है वो पैदा होता है, तो ये बहुत ख़तरनाक रुझान है ओवरसीज़ में भी और पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के अंदर भी। गुजरात से लेकर रावलपिंडी तक आ जाए, जीटी रोड के इस पार भी और उस पार भी एक दूसरे की रिश्तेदारियाँ हैं। लोगों के आपस में मीरपुर को देख लें, मीरपुर डिवीज़न पूरा, फिर आप लाला मूसा आ जाए, गुजरात आ जाए, खारियाँ आ जाए, जेलम आ जाए, तो ये लोग उधर वाले मीरपुर वाले दान गली वाला वो देखें, वो इलाका देखें, तो इससे इस पार भी उस पार भी सबकी आपस में रिश्तेदारियां हैं, सब एक हैं। अब नस्लें 70-75 साल हो गए हम एक साथ रह रहे हैं, और इस तरह की नफ़रतें पैदा करके जो मौजूदा दौर में हुई हैं, ये बहुत ही ख़तरनाक रुझान है। पाकिस्तान की जो स्टेक होल्डर्स हैं, जो पाकिस्तान के इंटरेस्ट को देखते हैं, उन्हें अंदाज़ा होना चाहिए कि जो एमपीज़ ख़त लिख रहे हैं, ये जो रिपोर्ट्स आ रही हैं एमनेस्टी इंटरनेशनल की, ये आपके कारोबार के लिए, बिज़नेस के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए नेगेटिव इशारे हैं। इसी से ही लोगों का रुझान बनता है कि लोग यहाँ इस मुल्क में सरमायाकारी करें न करें। यहाँ इंसानी हकूक़ की क्या पोजीशन है, पुलिस आपकी किस तरह काम कर रही है, अदलिया आपकी किस तरह काम कर रही है, आपके यहाँ जमहूरियत है या नहीं है, लोगों को आज़ादी है या नहीं है, बिज़नेस की क्या इंसेंटिव है, माहौल कैसा है, साजगार है कि नहीं है। तो ये जो रिपोर्टें होती है एमनेस्टी इंटरनेशनल की बैरूनी दुनिया से, ये सारी चीज़ें जो हैं ये नेगेटिव इम्पैक्ट डालती हैं मुल्क के अंदर। डंडे से, ज़ोर ज़बरदस्ती से, जुल्म से मुल्क नहीं चलते, नस्लें नहीं चलती, मुल्क तरक्की नहीं करते। इस वक्त हमारा मुल्क जो है वो माशी तौर पर बहुत ही वीक पोजीशन के अंदर है। आपकी ग्रोथ नहीं हो रही है, आप लोगों को जॉबें नहीं दे रहे हैं, आपके मुल्क के अंदर जो लोग हैं वो वहाँ से भाग रहे हैं, दूसरे मुल्कों में जा रहे हैं। आपकी टोटल आमदनी ज़र मुबादला की शक्ल में है, और फिर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, कश्मीरियों को हमेशा ख्वाजा आसिफ जैसे लोग, कादर मंदोखेल जैसे लोग, फिर जो यहाँ एहतजाज करते हैं या पाकिस्तान के लिए परेशान होते हैं या वज़ह उठाते हैं, वो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, फिर उनको जिस तरह के इलाकाबाद से नवाजते हैं और कहते हैं ये कश्मीरी नहीं है, ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो आते हैं पाकिस्तान में, ये तो अपने माँ बाप की जो है वो जो मीतें हैं वो दफनाते हैं, उसके बाद वो ज़मीनें बेच कर यहाँ से पैसे लेकर चले जाते हैं। तो इस तरह की घटिया गुफ्तगू करना, रिमार्क्स देना और मुल्क से अपने लोगों को दूर करना, मेरे ख्याल में ये इंतहाई ज़्यादती है, ये पागलपन है, ये जो है अक्ल का दिवालियापन है, बांझपन है। और मीडिया को कंट्रोल करना, अपनी मर्ज़ी से खबरें चलाना और ये डंडे का और ज़ोर ज़बरदस्ती का जो माहौल है वो दहशत का अपने मुल्क के अंदर फैलाना, ये कोई मुल्क की इकाइयों को जोड़ने वाली बात नहीं है। मुल्क के साथ जो है वो लोगों को
अपने लोगों को मुल्क से दूर करने वाली बातें हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। आज के लिए बस इतना ही। एक रिक्वेस्ट है, मैं वैसे रिक्वेस्ट करता नहीं हूँ, कि अगर आपने ये मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो इसको लाइक भी करें, शेयर भी करें। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो वो भी फॉलो करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, और कमेंट्स में सवाल भी पूछा करें। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि हर रोज़ आप प्रोग्राम किया करूँ। और जो दोस्त मुझे देखते हैं, मुझे अप्रिशिएट करते हैं, आई एम थैंकफुल टू यू। अल्लाह ताला आपको इसका जज़ाए खैर आपको दे। मैं यहाँ रहता हूँ, अपना खाता हूँ, अपना कमाता हूँ, मजदूरी करता हूँ, लेकिन हक सच के लिए कोशिश करता हूँ कि उसकी आवाज़ उठाता रहूँ। आप मेरे लिए दुआ किया करें, मैं आपके लिए दुआ करूँगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।